अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नवीन अली। 8 सितंबर यानी लिटरेसी डे, इंटरनेशनल लिटरेसी डे, आलमी जो शरह ख़वानगी का आलमी दिन जो है, इस मौका पर पूरे मुल्क में जहां पर रैलियां, जुलूस और छोटे छोटे सेमिनार्स किए जा रहे हैं, वहीं पर सेक्रेटरी साहब खुद, सेक्रेटरी वजीउल्लाह कुंडी साहब खुद जो हैं इस वक्त फील्ड में नज़र आ रहे हैं, लोगों को आगाह कर रहे हैं और जो लिटरेसी डिपार्टमेंट अब तक कर चुका है वो भी लोगों को इससे अवेयर कर रहे हैं और जो करने वाले हैं उससे भी अवेयर किया जा रहा है। फ़िलहाल तो मैं ज़्यादा नहीं बात करूंगी, मैं डायरेक्टली सेक्रेटरी साहब की तरफ जाऊंगी, उनसे सवालात करूंगी और उनसे उनकी बातें जानूंगी। कैसे हैं आप सर? जी, थैंक यू वेरी मच। सर मुझे बताइएगा, आज आलमी दिन मनाया जा रहा है लिटरेसी डे, और क्या कहेंगे आप, इस दिन की अहमियत कितनी ज़्यादा है? जी, थैंक यू वेरी मच। जी देखें जी, इंटरनेशनल लिटरेसी डे जो है, इसका जो आगाज़ था वो 1966 से हुआ, जब यूनेस्को ने इसको बाकायदा इंटरनेशनल लिटरेसी डे के तौर पर इसको डिक्लेयर किया। और इस दिन के मनाने का मकसद लिटरेसी के हवाले से अवेयरनेस पैदा करना, शऊर पैदा करना, क्योंकि आजकल के हालात में जबकि हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात कर रहे हैं 4.0 की, कोई भी नेशन जो है वो लिटरेसी के बगैर आगे प्रोग्रेस नहीं कर सकती है। तो इस वक्त जो पंजाब का लिटरेसी रेट है वो 64% है। अगरचे ये सूरत हाल बाकी प्रोविंसेस के मुकाबले में काफ़ी बेहतर है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा अभी इजाफे की गुंजाइश मौजूद है। तो डिपार्टमेंट जो है वो इस सिलसिले में अपना एक रोल प्ले कर रहा है। हमने अपनी जो बुनियादी खानगी की पॉलिसी है 2019, हमने उसको जो है वो प्रोमलगेट किया है। उसमें हमने बाकायदा तौर पर ये डिसाइड किया है कि 2025 तक हमारा लिटरेसी रेट जो है वो 75% तक जाएगा और इसके बाद 2030 में इसको फर्दर आगे बढ़ा के हम 84% तक ले जाएंगे। सर मुझे बताइएगा कि लोगों को, बच्चों को और इनको तालीम देने की तो बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है, लेकिन शऊर की तरफ कितना ध्यान है हमारा? क्योंकि हमारे सोसाइटी में अभी भी बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा तशद्दुद हो रहा है, बहुत सारे रेप केसेस भी हमारे सामने आ रहे हैं। क्या ये आपको लगता है कि हमें तालीम के साथ साथ अब शऊर पे भी फोकस करना पड़ेगा और सख्ती से? जी, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है जी, क्योंकि जब तक इसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट नहीं होगी उस वक्त तक हम अपना ये टारगेट अचीव नहीं कर सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से एक सोसाइटी का प्रेशर होता है, एक पेयर प्रेशर होता है, उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। लोग एक दूसरे को कॉपी करते हैं, एक दूसरे से सीखते हैं, और जब सिविल सोसाइटी एक मामले के ऊपर इकट्ठी हो जाती है तो उसके बाद फिर आप वो मकसद जो है बड़ी आसानी के साथ अचीव कर सकते हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि आजकल हमें थोड़ा सा ये फ़ायदा है कि सोशल मीडिया है, इसके अलावा हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, ट्रेडिशनल मीडिया है, तो आजकल अवेयरनेस के हवाले से काफ़ी काम किया जा सकता है। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम अपने मैसेज को प्रॉपर तरीके से जो है वो तैयार करें, इसकी प्रॉपर तरीके से ब्रांडिंग हो, इसको प्रॉपर तरीके से हम अपने नैरेटिव को क्राफ्ट करें, और अगर एक दफ़ा हमारा बयानिया जो है वो इस हवाले से बन जाता है तो उसके बाद फिर आगे उसको डिसेमिनेट करने के लिए हमारे पास बहुत सारे चैनल्स हैं। तो बिल्कुल मैं आपसे एग्री करता हूँ कि इसकी जितनी भी अवेयरनेस की जाए वो कम है, क्योंकि अभी हमारा टारगेट बहुत ज़्यादा है और अभी हमें काफ़ी ज़्यादा इस सिलसिले में मेहनत करने की ज़रूरत है। बड़े शहरों में तो ये स्टेप्स उठाना बहुत ईजी हो जाता है, छोटे शहरों में, देहातों में या कस्बों में उतना ही ये मुश्किल काम है जितना पोलियो के कतरे पिलाना। तो इसके लिए आप कैसे कैंपेन कर रहे होते हैं? क्योंकि घरों से स्कूल तक का जो बच्चों का सफ़र है ये वाकई एक बहुत टफ है और एक पुल सरात से कम नहीं है ये भी। तो इसके लिए क्या आप कर रहे हो? देखिए, हमारा जो मॉडल है थोड़ा सा इसको समझने की ज़रूरत है कि हमारा मॉडल जो एक फॉर्मल या रस्मी निज़ाम तालीम है उससे बहुत मुख्तलिफ है। पहली बात यह है कि हम टारगेट कम्यूनिटीज़ के ऊपर फोकस करते हैं, और हमारी टारगेट कम्यूनिटीज़ वो लोग होते हैं जो कि तालीम की सहूलत से महरूम हैं। जिस तरह से मैंने अभी अपनी प्रेजेंटेशन में ज़िक्र किया कि इसमें ट्रांसजेंडर्स हैं, इसमें मज़दूर हैं, इसमें कुली हैं, इस पे भट्टा पे काम करने वाले मज़दूर हैं, इसमें ऐसे बच्चे शामिल हैं जो कि मुख्तलिफ़ वजह से तालीम जारी नहीं रख सकते और इनको अपने पेरेंट्स की जो इनकम है उसको सप्लीमेंट करने के लिए फैक्ट्रियों में, वर्कशॉप्स में काम करना पड़ता है। तो बेसिकली हम उन्हीं कम्यूनिटीज़ के पास जाते हैं, हम उन्हीं कम्यूनिटी में से टीचर को आइडेंटिफाई करते हैं, स्टूडेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं, और उसके बाद हमें टीचर से एक कमिटमेंट लेते हैं कि आपने अपने घर के अंदर हमें एक कमरा जो है वो प्रोवाइड करना है। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो हमें इतना ज़्यादा हमारा कोई फॉर्मल मैकेनिज़्म नहीं है, हमारे लिए बड़ा आसान है, क्योंकि अभी ये बेस्ट वाले हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम या जो एहसास प्रोग्राम है, इसके तहत जो इलिटरेट्स लोग हैं उनका डाटा भी मिल जाता है, उनकी लोकेशन का भी अंदाज़ा हो जाता है। तो हम ये बड़ा साइंटिफिक तरीके से जो है इस मामले को देख रहे हैं। हम वहाँ पे इंटरवेंशन करते हैं जहाँ पे स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट मौजूद नहीं है, उनका स्कूल अवेलेबल नहीं है, जहाँ पे पेफ का
اسکول اویلیبل نہیں ہے, جہاں پہ پیما کا اسکول اویلیبل نہیں ہے, تو ہمیں کوئی ایسی دشواری نہیں ہے. صرف تھوڑا سا یہ ہے کہ جہاں پہ ہم اگر ذرا جو ایجوکیٹڈ طبقہ ہے شہری علاقے, کیونکہ شہری علاقوں میں اویئرنیس کریٹ کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ وہ مومنٹم جنریٹ کرتا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ اس کو میسج کو آگے بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ہمارے جو رورل ایریاز ہیں وہاں پہ ہماری بڑی اچھی پینیٹریشن ہے. بلکہ اگر میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اس وقت تقریباً ہمارے کوئی 83% یا 84% کے قریب جو اسکولز ہیں وہ رورل ایریاز میں آپریٹ کر رہے ہیں. اور مطلب اس میں فردر یہ بھی ہے کہ 83% جو ہماری ٹیچرز ہیں وہ فیمیل ٹیچرز ہیں. تو آپ کسی اور ڈپارٹمنٹ کو بھی دیکھ لیں, وہاں پہ آپ کو اتنی زیادہ ویمن امپاورمنٹ اور اتنی زیادہ رورل ایریاز پر فوکس نظر نہیں آئے گا. یہ میں ابھی جو بھی آپ کے فگرز دیکھ رہی تھی اس میں جیلوں کے اندر بہت زیادہ آپ نے سروس کی ہوئی ہے, تو کیا اس سروس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہی جو ملزم باہر نکلتے ہیں تو واقعی وہ اس جرم میں واپس دوبارہ ملوث نہیں ہوتے, یا ان کی نیچر چینج ہو گئی ہوتی ہے, ان کا مائنڈ سیٹ چینج ہوا ہوتا ہے؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو جیل میں قیدی ہیں ان کے لیے اس وقت کوئی فارمل ایجوکیشن کا سسٹم اویلیبل نہیں ہے, اور یہ ہماری ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے کہ ہم ان کو بھی اپنے نظام تعلیم کے اندر لے کے آ رہے ہیں, اور اس میں باقاعدہ ان کو تعلیم دی جاتی ہے, باقاعدہ ان کا ایگزام ہوتا ہے, اور جب وہ ہمارا ایگزام پاس کر لیتے ہیں تو ان کی ریمیشن بھی ہوتی ہے, ان کی سزا بھی معاف ہوتی ہے. اب جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ ایجوکیشن اور جو کرائم اس کا آپس میں کیا تعلق ہے, تو کوئی اس میں میرے خیال میں کوئی لینئر لنکیج نہیں ہے کہ مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر اویئرنیس زیادہ ہو, اگر بطور شہری آپ ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ بیہیو کر رہے ہیں, اگر آپ کو اپنے حقوق کا احساس ہے, اوروں کے بھی حقوق کا احساس ہے, تو ڈیفینیٹلی, اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ جو کام کرنے جا رہے ہیں اس کے آگے کانسیکوینسز کیا ہوں گے, نتائج کیا ہوں گے, تو ڈیفینیٹلی اس سے جو کرائم کی شرح ہے اس میں بڑی حد تک کمی آ سکتی ہے. تو ڈیفینیٹلی میرے پاس ابھی کنکریٹ ایویڈنس تو نہیں ہے, لیکن میں بڑے وثوق کے ساتھ یہ بات کر سکتا ہوں کہ ڈیفینیٹلی اس کا بہت ہی پازیٹیو امپیکٹ ہے. یکساں نصاب تعلیم جو تھی, کیا وہ سکسیزفلی چل رہا ہے آگے, اور کیا یہ جو ایک اقدام تھا سکسیزفل ہو سکا ہے؟ دیکھیں جی, بیسیکلی ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم جو نان فارمل ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے اندر ہم جو فارمل ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے نظام تعلیم کو فالو کرتے ہیں, اور یہ سوال ایسا ہے کہ ڈائریکٹلی اس کا لٹریسی ڈپارٹمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں اس وقت آپ کے سوال کا جواب دیتا جب ہمارا اپنا کوئی نان فارمل کا سلیبس ہوتا, تو چونکہ یہ گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا اور گورنمنٹ ایک پلان کے تحت اس کو آگے لے کے گئی کہ جو ایجوکیشن کے اندر ایک غیر متوازی تقسیم ہے, ایک ان ایکویٹی ہے, کچھ لوگ بڑے اچھے, ان کے بچے جو ہیں وہ اچھے اسکولوں میں جا رہے ہیں, کچھ کو ایکسیس اویلیبل نہیں ہے, تو گورنمنٹ کا یہ خیال تھا کہ ہم ان کی جو ایکسیس ہے اس کو ہم بہتر بنائیں, اور ساروں کے پاس یہ اپرچونٹی ہونی چاہیے. اور جو ہمارے معاشرے کے اندر انفارچونیٹلی جو مختلف طبقاتی تقسیم ہو گئی ہے کہ یہ اے لیولز ہے, یہ او لیولز ہے, یہ انگلش میڈیم ہے, یہ اردو میڈیم ہے, یہ مدرسہ ایجوکیشن ہے, تو وہ گورنمنٹ کی ایک ایفرٹ تھی کہ اس کو انٹیگریٹ کیا جائے, اور اس میں جو ہے مطلب مدرسہ کے اندر جو جدید علوم ہیں ان کو انٹروڈیوس کروایا جائے, اور اسی طرح سے مطلب جو مدرسہ کے فارغ التحصیل ہیں ان کو مطلب بہتر جو ہے امپلائیبل سکلز ملنی چاہیے, تاکہ آگے ان کو نظر آئے کہ اگر وہ گریجویٹ ہو جاتے ہیں وہاں سے تو ان کو کس قسم کی جاب ملے گی. میرا لاسٹ کوسچن انٹرنیشنل لٹریسی ڈے کے حوالے سے بچوں کو نہیں, پیرنٹس کو آپ کیا پیغام دیں گے, کیونکہ ان کے لیے پیغام بہت ضروری ہے؟ دیکھیں جی, میں یہی پیغام دوں گا کہ جی آپ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں, اور ہماری جو ایفرٹس ہیں اس میں آپ ہمارا ساتھ دیں. پیرنٹس کی سپورٹ کے بغیر ہم بالکل ایک قدم بھی آگے نہیں چل سکتے, کیونکہ پیرنٹس ہمارے سب سے بڑے ایمبیسڈرز ہیں. اگر یہ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں گے تو ہمارے لیے جو ٹارگٹ ہم نے اپنے لیے سیٹ کیا ہوا ہے اس کو اچیو کرنا بالکل مشکل نہیں ہوگا. تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ ہمارے ساتھ ہماری اس جدوجہد میں شریک ہوں. بہت شکریہ سر, تھینک یو سو ویری مچ. بالکل جی, آپ نے سیکرٹری صاحب کی بات سن لی ہے, انہوں نے بڑے ہی تفصیلاً آپ کو ہر ایک چیز سے آگاہ کر دیا ہے, اور بچوں سے زیادہ پیرنٹس کے لیے یہ پیغام ہے کہ اگر اپنے بچوں کو پاکستان کا بہترین شہری بنانا ہے تو انہیں پڑھائیں, لکھائیں, بہتر شہری بنائیں, کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور انٹرنیشنل لٹریسی ڈے کے حوالے سے, یعنی آج کے دن کے حوالے سے, اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے, پیغام ہے, وہ آپ کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.